حالیہ میں علاقہ فیصل ٹاؤن لیاری 36 اور ایم پاکستان کے ذمہ دار تحریکی کارکنوں، حق پرست عوام اور میڈیا کے دوستوں، السلام علیکم۔ این 244 میں آج ایم پاکستان نے ایک کامیاب رکشہ کی ریلی کا انعقاد کیا ہے۔ میں اس ریلی میں شریک ہونے والے تمام رکشہ چلانے والے بھائیوں اور اس میں سوار کارکنان، علاقے کے عوام اور میری بہنوں اور بیٹیوں کو اس ریلی میں شریک شرکا کو زبردست خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ دیکھیں، مغرب کی اذان کا وقت ہے، میں بہت مختصر بات کروں گا۔ رکشہ کی ریلی خالصتاً اس علاقے والوں کی ریلی ہے اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہاں رہنے والے، اردو بولنے والے، میواتی، مارواڑی اور دیگر زبانیں، پشتو زبان بولنے والے میرے یہ تمام رکشہ چلاتے ہیں اور اپنا روزگار کماتے ہیں۔ میں تمام رکشہ چلانے والے بھائیوں اور دوستوں کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم ان کے اس پیشے کو، ان کے اس کام کو، جہاں اس کا معیار بلند کریں گے، انہیں اور مواقع دیں گے۔ اس علاقے کے بے روزگاروں کو انشاءاللہ چھوٹے قرضے دلا کر انشاءاللہ انہیں چھوٹے آسان قرضوں پر رکشہ کی سہولت ہزاروں کی تعداد میں فراہم کریں گے یہ صرف رکشہ کے لیے نہیں، یہ چھوٹے قرضے گھریلو صنعت کو فروغ دینے کے لیے، میری بہنوں بیٹیوں کو گھروں میں کام دینے کے لیے، تاکہ ان کے معاشی حالات اچھے ہوں، ان کے مالی حالات اچھے ہوں۔ گیس اور بجلی کے محکموں کو میں کہتا ہوں کہ اگر پنجاب میں گیس آ رہی ہے، اگر کے کے میں گیس آ رہی ہے اور 4000 ارب روپے کا ٹیکس، 70% ٹیکس دینے والے شہر میں اگر گیس نہیں آ رہی تو وہ اپنا قبلہ درست کرے، اپنے پالیسی کو ٹھیک کر لے، ورنہ اگر یہ لوڈ شیڈنگ جاری رہی بجلی کی اور گیس کی تو خدا کی قسم ہم ان کی لوڈ شیڈنگ کریں گے انشاءاللہ۔ ہم ان کی لوڈ شیڈنگ کریں گے۔ یہ 22 نعرہ متحدہ۔ اچھا جی، اب آخری بات، سندھ کا منظرنامہ تبدیل ہونے جا رہا ہے۔ 15 سال کا جبر اور ظلم
8 फरवरी को खत्म होने जा रहा है इंशाअल्लाह। 22 में से 22 सीटें एमक्यूएम पाकिस्तान निकालेगी। अब सिर्फ पाकिस्तान बनाने वाले उनकी मौजूदा नस्ल एमक्यूएम में नहीं, अब कराची में, हैदराबाद में, सक्कर में बसने वाले सिंधी, बलोच, पंजाबी, सराइकी, हजारेवाल, पश्तो बोलने वाले, गिलगिती, बिल्ती, कश्मीरी, हर इलाके का पाकिस्तानी, हर जबान बोलने वाला आज एमक्यूएम पाकिस्तान में शामिल है। 21 जनवरी के जलसे की कामयाब तारीखी, कराची की तारीख के एक बड़े जलसे की कामयाबी आप सबको मुबारक। सरजानी टाउन से आने वाली बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों, भाइयों, बेटों का शुक्रिया, शुक्रिया। आलिया ने कराची का शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया। उन्होंने जलसे को कामयाब किया और ये साबित किया कि एमक्यूएम पीछे तो हटी थी, बस मैं खत्म कर रहा हूँ साहब, एक जुमले कर दे फारूक भाई, कर दे। मैं ये कह रहा हूँ कि मंजरनामा बदलने वाला है। जो कब्जा गिर थे कराची पर, जिन्होंने कब्जा किया, मेयर की सीट 5% वोट पर ली, इंशाअल्लाह ताला शहर के हकीकी वारिस को मेयर बनाएंगे। इंशाअल्लाह ताला शहर के बेटों और बेटियों को कोई जबान बोलने वाले हो, इंशाअल्लाह अपने अपने इलाकों से मुंतखब कराकर कैंप सिटी काउंसिल और डिस्ट्रिक्ट में नुमाइंदगी देंगे। 4000 अरब का टैक्स देते हैं, 400 अरब रुपए कराची को दिलाएंगे। सर्कुलर ट्रेन का निजाम डालेंगे। K4 65 करोड़ गैलन इजाफी यौमिया पानी का मंसूबा मुकम्मल करेंगे। वो जो पंजाब फतह करने निकले हैं लाड़काना और नवाब शाह के जागीरदार, पाकिस्तान की वजारत उज़्मा का ख्वाब देख रहे हैं, अबे तुम्हारे पैरों के नीचे से जमीन निकल रही है। अरे तुम्हारा जबर और जुल्म का दौर खत्म हो रहा है। अरे अपने ग्राउंड को संभालो, बाद में ख्वाब देखना। और कराची पर जुल्म करके सिंध के शहरों, महाजरों, सिंधियों, पंजाबियों, बलोचों, पख्तूनों, यहाँ रहने वालों से उनके कारोबार का हक छीन के, उनकी जमीनें छीन के, कोठों की जमीनें छीन कर वजारत उज़्मा का ख्वाब देखने वालों, अपनी औकात में आओ, अपनी औकात में आओ, वरना पानी का मसला हल करेंगे, गैस बिजली की लोड शेडिंग ठीक करेंगे, इनके बिलों को लगाम देंगे और इंशाल्लाह निकासी आपका अच्छा निजाम सरजानी में डालेंगे इंशाल्लाह। और बहनों, बेटियों को कर्जे, छोटे कर्जे देकर इन्हें भी तरक्की का, आगे बढ़ने का और काम का मौका देंगे इंशाल्लाह। पाकिस्तान कुछ देर की खामोशी, बस शोर आने वाला है। कुछ देर की खामोशी है, बस शोर आने वाला है। बाकी सबका टाइम आ चुका, हमारा दौर आने वाला है। पाकिस्तान जिंदाबाद, एमक्यूएम जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। ये राहिल भाई